हज़रत इमाम हुसैन और एक अजीब फरिश्ता का वाक़या। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से फरमाया, मैं तुम्हें एक अजीब बात बताऊं? उन्होंने अर्ज किया, आका ज़रूर फरमाएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरिश्ते मेरे बेटे की बिदालत पर मुबारकबाद देने के लिए आए तो उन फरिश्तों में से एक ऐसा भी फरिश्ता था जिनके हाथ भी नहीं थे और पैर भी नहीं थे, उड़ने वाले पंख भी नहीं थे। फरिश्ते उनको अपने कंधों पे उठाकर मेरे पास लाए थे। वह भी मेरे जियारत करने और मेरे नवासे को देखने के लिए आया था। जब मैंने उसे देखा तो मैंने उनसे पूछा कि तुमने यह क्या हालत बना रखी है? तेरे हाथ नहीं और पंख भी नहीं। उसने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी किसी ज़माने में बड़ी शान हुआ करती थी। मुझे अल्लाह ताला ने बड़ा मकाम और बड़ी इज्जत अता फरमाई थी। मैंने उन फरिश्तों में से था जिनको अल्लाह का खास कुर्ब हासिल है, जिनको मलाइका मुकर्रर दीन कहा जाता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इतना कुर्ब और इतनी इज्जत तो यह जबाल कैसे? उसने अर्ज की, एक दिन मैंने 7वें आसमान पर से आ रहा था कि अचानक आसमान का दरवाज़ा खुला। मैंने दरवाजे से झांक कर देखा तो मैंने 7वें आसमान से खड़े खड़े ज़मीन को देख लिया। जब मैंने ज़मीन को देखा तो मुझे एक इंसान नज़र आया जिसके हाथ भी नहीं और पैर भी नहीं थे। मैंने दिल में सोचा कि ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा जिसमें इंसान के हाथ भी ना हो और पैर भी ना हो। इससे तो बेहतर है कि बंदा मर जाए, बंदे की मौत आ जाए। जब ये बात मेरे दिल में आई तो अल्लाह ताला ने मेरे इस बात पर नाराज़ हो गया। अल्लाह जमाल में आ गया और फरमाया, फरिश्ते तूने ये बात क्यों की? जिनको ये तकलीफ पहुंच रही है वह मेरा गिला नहीं कर रहे हैं, मौत की तमन्ना नहीं कर रहे हैं, तो तुझे ज़्यादा उस बंदे का ख्याल है। मैं भी जो करता हूँ बेहतर करता हूँ। मैं किसी से ज्यादती नहीं करता, किसी को देकर आजमाता हूँ और किसी से लेकर आजमाता हूँ। मैंने अर्ज किया कि मौला गलती हो गई। अल्लाह ताला ने फरमाया, जब नूरी गलती करेंगे तो बाकियों का क्या बनेगा? अल्लाह ताला ने यह फरमाया और साथ ही मुझे सज़ा मिल गई और मेरे पर जल गए, हाथ खत्म हो गए, पाँव कट गए। अल्लाह ताला ने मुझे उस वक्त उल्टे मुंह फला जजीरे में ज़मीन पे गिरा दिया। मैं बुलंद था मगर अफसोस परस्ती पे आ गया हूँ। मैं आसमानों पर था, अफसोस ज़मीन पे आ गया हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुझे कितना अरसा हो गया है ज़मीन पे आए हुए? अर्ज की, आका 7 सदियाँ बीत गई हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू जजीरे में कैद था, मदीने में फिर कैसे आ गया? अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 700 साल से जंगल में परेशान था। मैं रो रो के अल्लाह ताला को मनाता रहा, लेकिन अल्लाह ने मेरी खता माफ़ ना फरमाई। आज मैं जजीरे में जारो कतार रो रहा था कि फरिश्ते उस जजीर से गुजर रहे। जब यह गुजरने लगे तो उन्होंने मुझे देख कर पहचान लिया कि यह तो हमारा साथी है। यहाँ कैसे? फरिश्ते मेरे पास आए और मेरे हाल पूछा। उन्होंने बड़ा अफसोस किया। जब वो आपकी खिदमत में आने लगे तो मैंने उनसे पूछा कि आज यह इतने फरिश्ते कहाँ जा रहे हैं? उन फरिश्तों ने मुझे बताया कि
کیا تمہیں پتہ نہیں کہ زمین پہ اللہ کی آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا چکے ہیں؟ اللہ نے اپنے محبوب کی بیٹی حضرت بی بی فاطمہ کو ایک چاند سا بیٹا عطا فرمایا ہے۔ ہم اللہ کے حکم سے حضرت امام حسین کی بدالت کی خوشی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مبارکباد دینے جا رہے ہیں اور بچے کی زیارت بھی کرنے جا رہے ہیں۔ میں نے فرشتوں کو کہا خدا کے لیے مجھے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے جاؤ، شاید میری بھی بگڑی بن جائے۔ حضور فرشتے مجھے اس جنگل سے اٹھا کر اللہ کے حکم سے آپ کی خدمت میں لے آئے ہیں۔ آپ کا کرم فرمائے، میں آپ کی شہرت کے ڈنکے آسمانوں پہ سنا کرتا تھا۔ آپ اللہ کے محبوب ہیں، آخری نبی ہیں، مہربانی فرمائیں۔ اسی بچے کی محبت کا واسطہ میرے لیے دعا فرمائیں، اللہ مجھے معاف فرما دے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کا ہاتھ میرے لیے دعا کے لیے اٹھ گئے تو اللہ میری تقدیر بدل دے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے اس فرشتے کی بات سن کر اس کے لیے دعا مانگی۔ خالق کائنات مہربانی فرمایا، اس کی غلطی معاف فرما اور اس کو پہلے جیسی صورت اور صحت عطا فرما اور پہلے والی عزت اور مقام عطا فرما۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی اپنے مقدس ہاتھ اس فرشتے پر پھیرے ہی تھے کہ فرشتے کے سردار حضرت ابراہیم علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کے بعد عرض کی، حضور صلی اللہ نے آپ کی دعا اس فرشتے کے حق میں قبول فرما لی ہے، اللہ ابھی اس کو رحمت عطا فرماتا ہے۔ پھر عرض کی، اللہ فرما رہا ہے کہ شہزادہ حسین کے جسم سے جو چادر لگی ہوئی ہے وہ چادر اتار کر فرشتے کے جسم سے لگائیں۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسین سے چادر اتار کر فرشتے کے جسم سے لگا دی۔ اللہ نے اسی وقت فرشتے کو ہاتھ بھی عطا فرما دیے اور پاؤں بھی عطا فرما دیے اور اڑنے کے لیے پنکھ بھی عطا فرما دیے۔ یہ شان ہے حضرت امام حسین کی چادر پاک کی، جو فرشتے کے جسم پہ لگی تو اللہ نے فرشتے کو صحت عطا فرما دی۔ جب حضرت امام حسین کی چادر کی یہ شان ہے تو حسین کے نانا کی کیا شان ہوگی۔ دوستو، کبھی بھی کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، اس میں اللہ کی ناراضگی ہوتی ہے۔ اللہ جس انسان کو جس شکل میں پیدا کرتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں برائیوں سے بچا کر نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔